अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जेंटलमैन ड्रामा की आखिरी किस्त का रिव्यू हाजिर है। किस्त के पहले ही सीन में इकबाल मुन्ना रहमती को कब्रिस्तान ले जाता है और दिलबर की कब्र पर उसे फेंक देता है। इकबाल मुन्ना से बार बार माफ़ी मांगने के बावजूद कोई फ़ायदा नहीं होता तो रहमती दिलबर की कब्र पर दिलबर से माफ़ी मांगने लगता है। इकबाल मुन्ना फातिहा पढ़ने लगता है तो उसे देखकर रहमती भी फातिहा पढ़ना शुरू कर देता है। फ्रेंड्स, आपको याद होगा कि पिछली किस्त में फारिस के कत्ल के बाद हमें बताया गया था कि मिफ्रा ने इकबाल मुन्ना को पनाह दी और ये भी दिखाया गया था कि मिफ्रा अपनी गाड़ी पार्क करती है और डिग्गी में पुरस्कार अंदाज में देखती है। तो अब जो सीन दिखाया गया है वो फारिस के कत्ल के बाद और मिनिस्टर्स की मौत से पहले का सीन है कि मिफ्रा ने अपने घर में इकबाल मुन्ना को पनाह दी है और उससे पूछती है कि आखिरी कत्ल तुम किसका करोगे, ये सब कहाँ जाकर रुकेगा। इकबाल मुन्ना कहता है कि आखिरी कत्ल रहमती का करेगा, जिस पर मिफ्रा कहती है कि क्या इस सब से बुराई ख़त्म हो जाएगी। तो इकबाल मुन्ना कहता है इस सब से पता चलेगा कि बुराई ख़त्म भी हो सकती है। मिफ्रा इकबाल मुन्ना को कहती है कि सब मिलकर उसे मार डालेंगे, फिर जरनाब का क्या होगा। इस बात पर इकबाल मुन्ना जरनाब की बातें करने लगता है और कहता है कि अच्छा भला चल रहा था, लेकिन फिर जरनाब ने करारे मोहब्बत कर लिया और सब कुछ बदल गया। पहले सिर्फ वो उसे दिल ही दिल में चाहता था, मगर फिर एक दिन जरनाब ने उससे इजहार मोहब्बत करवा ही लिया और ख़ुद भी इजहार मोहब्बत कर दिया और फिर ये भी पूछा कि वो उससे कितनी मोहब्बत करता है। ये सुनकर मिफ्रा पूछती है कितनी, तो इकबाल मुन्ना शर्मा कर कहता है कि ये बात वो उसे नहीं बता सकता। इकबाल मुन्ना के जाने के बाद मिफ्रा ये मुलाकात याद ही कर रही होती है कि कमिश्नर अंकल की कॉल आ जाती है। वो कहते हैं कि अगर मिफ्रा का इकबाल मुन्ना से राब्ता है तो वो उसे कहे कि वो उसके ऑफिस में सरेंडर कर दे, वरना रात तक पुलिस उसे कत्ल कर देगी। मिफ्रा अपने घर से निकल जाती है और ड्राइव करते हुए जरनाब को कॉल करके कमिश्नर अंकल से की हुई सारी बात बताती है और कहती है कि अगर रात तक इकबाल मुन्ना ने गिरफ्तारी नहीं दी तो उसका इनकाउंटर कर दिया जाएगा। जिस पर जरनाब कहती है उसने ही इकबाल मुन्ना को कहा था कि वो पुलिस के हाथ ना आए। मिफ्रा जरनाब को कहती है अब उसी के कहने पर इकबाल मुन्ना गिरफ्तारी दे देगा। वो जरनाब को कहती है कि दिलबर वाले कब्रिस्तान पहुंचे क्योंकि वहीं पे इकबाल मुन्ना रहमती को कत्ल करने गया है। कब्रिस्तान में इकबाल मुन्ना रहमती को सिगरेट ऑफर करता है और फिर कहता है जब तक तुम ये पियोगे जीते रहोगे, जिस पर रहमती सिगरेट सुलगा लेता है। इकबाल मुन्ना पंजाबी में एक नज़म पढ़ता है जो उसकी माँ से सुनाती थी। इसका मतलब ये होता है कि बड़े बड़े लोग चाहे दुनिया में किसी भी ओहदे पर हों, मौत के सामने बेबस होते हैं, सभी को एक ना एक दिन मरना है। इकबाल मुन्ना कहता है जब रहमती ने खिलजी और सिद्दीकी को कत्ल किया था तो वो उनकी औकात देख रहा था, कितने बड़े बड़े प्लाजे, ज़मीनें, दौलत, जायदाद उन्होंने बनाई, उनके हाथ क्या आया, कुछ नहीं। फिर इकबाल मुन्ना रहमती को कहता है कि वो सिगरेट का कश लगाए, जिस पर रहमती कहता है वो आहिस्ता आहिस्ता पिएगा, क्योंकि इकबाल मुन्ना ने ही तो उसे कहा है कि जब तक वो पिएगा तब तक जिएगा, सिगरेट ख़त्म होते ही वो उसे मार डालेगा। इतने में पुलिस की गाड़ियों का सायरन बजने लगता है। रहमती इकबाल मुन्ना को कहता है कि वो भाग जाए वरना पुलिस उसे मार डालेगी, जिस पर इकबाल मुन्ना हंसने लगता है और रहमती को कहता है कि वो अपनी सिगरेट खत्म करे। रहमती के कहने पर इकबाल मुन्ना उससे उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछता है। रहमती कहता है कि इकबाल मुन्ना उसे माफ कर दे। इकबाल मुन्ना कहता है कि उसने रहमती को माफ किया। रहमती खुशी खुशी भागता हुआ वहां से जाने लगता है तो पीछे से इकबाल मुन्ना फायर कर देता है। गोली रहमती की कमर पर लगती है और वो गिर पड़ता है। इकबाल मुन्ना जख्मी रहमती के करीब आकर बैठ जाता है और उसे कहता है कि दिलबर को मिलाकर उसने इकबाल मुन्ना के 5 बंदे मारे और अब तक उसने रहमती के 4 बंदे मार दिए हैं, तो रहमती को कत्ल करके वो हिसाब बराबर कर देगा। ये कहकर इकबाल मुन्ना रहमती को मजीद 2 गोलियां मारता है और बिलाखिर रहमती की मौत के साथ ही इकबाल मुन्ना का रिवेंज यानी इंतकाम पूरा होता है। पुलिस इंस्पेक्टर लाउड स्पीकर पे अनाउंस करता है कि मुन्ना 2 मिनट के अंदर सरेंडर कर दे वरना उसे मार दिया जाएगा। इसी वक्त मिफ्रा अपनी कार में पहुंच जाती है, साथ ही जरनाब और वक्कार साहब इकबाल मुन्ना की गाड़ी में कब्रिस्तान पहुंच जाते हैं। वो तीनों पुलिस को यकीन दिलाते हैं कि अगर जरनाब को इकबाल मुन्ना से मिलने दिया जाए तो इकबाल मुन्ना सरेंडर कर देगा। इधर इकबाल मुन्ना जुल्मी से कहता है कि अगर उसे कुछ हो जाए तो वो अपनी भाभी का ख्याल रखे। एएसपी जरनाब को लाउड स्पीकर देता है तो जरनाब इकबाल मुन्ना को मुखातिब करके कहती है कि वो अपना वादा वापस ले रही है और इकबाल मुन्ना पुलिस के आगे सरेंडर कर दे।
یہ سنتے ہی اقبال منا سرنڈر کرنے کے لیے جانے لگتا ہے تو ظلمی اسے روک کر کہتا ہے کہ پہلے آپ بھابھی سے ملاقات کریں، جس پر اقبال منا اے ایس پی سے فون پر کہتا ہے کہ پہلے وہ زرناب کو ملاقات کے لیے بھیجے۔ مفرا کی سفارش پر پولیس اتنی اجازت دے دیتی ہے کہ زرناب 5 منٹ کے لیے اقبال منا سے ملاقات کر کے اسے سرنڈر کے لیے راضی کر لے۔ زرناب اور مفرا اندر جاتی ہیں تو رحمتی کی لاش دیکھتی ہیں۔ زرناب کو دیکھ کر اقبال منا اسے دیکھتا رہ جاتا ہے اور ہمیشہ کی طرح اس سے نظریں نہیں جھکاتا بلکہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتا رہتا ہے، جس پر زرناب بہت حیران ہوتی ہے۔ منا کہتا ہے کہ آخر پولیس نے اسے پکڑ ہی لیا، جس پر زرناب کہتی ہے کہ وہ پولیس کے ہاتھ نہیں آیا بلکہ وہ زرناب کے کہنے پر سرنڈر کر رہا ہے۔ سرنڈر کرنے سے اس کی جان بچ جائے گی اور کورٹ میں مقدمہ چلے گا اور زرناب اسے ہر حال میں بچا کر لے آئے گی۔ اقبال منا کہتا ہے کہ اسے ساری زندگی جیل میں گزارنی پڑے گی، اتنی آسانی سے وہ لوگ اسے چھوڑیں گے نہیں، جس پر زرناب کہتی ہے وہ جیل میں رہے گا لیکن زندہ تو ہوگا، اسی کے سہارے وہ اپنی ساری زندگی جی لے گی۔ اقبال منا زرناب کا حوصلہ بلند کر رہا ہوتا ہے کہ اتنے میں پولیس اندر آ جاتی ہے۔ اے ایس پی اسے ہیڈ ڈاؤن کرنے کا کہتا ہے، جس پہ اقبال منا کہتا ہے وہ سر نہیں جھکائے گا، نہ ہی گھٹنوں کے بل فرش پر بیٹھے گا، وہ اپنی مرضی سے خود سرنڈر کر رہا ہے۔ مفرا پولیس اور اقبال منا کے درمیان آ جاتی ہے، جس پر پولیس اسے ہٹنے کا کہتی ہے کہ کمشنر صاحب کا حکم ہے کہ اس کی کوئی بات نہ سنی جائے۔ پولیس منا کو ہتکڑی لگا کر وہاں سے لے جاتی ہے۔ فرینڈز، دوبارہ دکھایا گیا ہے کہ زرناب یہ سارا واقعہ بہت سوگوار سے انداز میں ڈائری میں لکھ رہی ہے۔ پولیس منا کو لے گئی تھی تو پھر زرناب مفرا کی گاڑی میں اس کے ساتھ کمشنر صاحب کے آفس جا رہی تھی۔ راستے میں مفرا زرناب سے کہتی ہے کہ وہ اس پر بھروسہ رکھے، اگر کسی نے منا کو ہاتھ بھی لگایا تو وہ لوگ اسے دیکھ لیں گے۔ جیسے ہی وہ دونوں کمشنر کے آفس پہنچتی ہیں، واچ مین بتاتا ہے کہ 10 منٹ پہلے وہ اپنے گھر جا چکے۔ کمشنر صاحب کے آفس میں اقبال منا کو ہونا چاہیے تھا، جہاں اس نے سرنڈر کرنا تھا، لیکن یہاں تو کمشنر صاحب ہی اپنے آفس میں نہیں ہیں۔ مفرا جیسے ہی اپنے گھر پہنچتی ہے، زرناب گاڑی میں بیٹھی رہتی ہے اور وہ خود اندر جا کر کمشنر صاحب سے پوچھتی ہے۔ کمشنر صاحب کہتے ہیں انہیں منا کی کوئی خبر نہیں، وہ تو رات 1 بجے تک آفس میں بیٹھے رہے کہ شاید وہ سرنڈر کرنے آئے گا۔ مفرا کمشنر انکل کو کہتی ہے کہ انہوں نے اسے دھوکہ دیا ہے اور منا کے بارے میں وہ اس سے جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ منا نے خود مفرا کے سامنے قبرستان میں پولیس کے آگے سرنڈر کیا تھا، جس پر کمشنر صاحب حیران ہو کے کہتے ہیں کہ پولیس نے تو انہیں یہ رپورٹ دی کہ منا بھاگ نکلا اور ایک کانسٹیبل کو بھی زخمی کرتا ہوا گیا ہے۔ مفرا کہتی ہے کہ منا کے سرنڈر کی خبر دینے کے لیے وہ بار بار انہیں کال کرتی رہی اور ان کا پی اے یہی کہتا رہا کہ وہ میٹنگ میں بزی ہیں۔ مفرا اپنے انکل سے پوچھتی ہے کہ منا غائب ہے، اس کا مطلب کیا ہوا، جس پہ انکل اس سے معذرت کرتے ہیں اور مفرا رونے لگتی ہے۔ پولیس ایک نامعلوم جگہ پر منا کو لے جاتی ہے تاکہ اس کا انکاؤنٹر کر سکے۔ منا کی ہتکڑی ریموو کر دی جاتی ہے۔ منا یاد کرتا ہے کہ زرناب نے اسے کہا تھا کہ وہ نہ مرے کیونکہ وہ اسے زندہ دیکھنا چاہتی ہے۔ اسی وقت پولیس فائر کر کے اقبال منا کو شوٹ کر دیتی ہے۔ زرناب اپنی ڈائری میں لکھتی ہے کہ منا کے مرنے کے بعد بس ایک چیز سے اسے تسلی ملتی تھی کہ جب منا جنت میں دلبر سے ملا ہوگا تو دلبر نے اقبال منا سے اس کے بارے میں پوچھا ہوگا اور وہ دونوں ایک ساتھ ہوں گے۔ فرینڈز، پھر 1 سال بعد کا منظر دکھایا گیا ہے کہ زرناب ظلمی کے ساتھ ایک بک شاپ میں ہے۔ زرناب نے کافی کتابوں کی خریداری کی ہے اور ظلمی رکشے میں وہ کتابیں رکھتا ہے۔ پھر وہ دونوں رکشے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو دکھاتے ہیں کہ کوئی انہیں سی سی ٹی وی کیمرے پہ لائیو مانیٹر کر رہا ہے اور یہ دیکھیے لکھا ہوا ہے امریکن ایمبیسی کیمرہ۔ تو یہ جو کوئی بھی ہے یہ امریکن ایمبیسی میں ہے اور زرناب کو کال کرتا ہے۔ زرناب فون اٹھا کر ہیلو کہتی ہے تو آگے سے اقبال منا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ منا بات کر رہا ہوں اور اقبال منا کا چہرہ ریویل کر دیا گیا ہے کہ وہ زندہ ہے۔ اقبال منا کی آواز سن کے زرناب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ فرینڈز، بہت مبارک ہو آپ کو، آپ کا، میرا، ہم سب کا اقبال منا زندہ ہے اور رائٹر نے تو بہت ہی اچھی اینڈنگ دکھا دی ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ جینٹل مین ڈرامہ کا سیزن 2 بھی ضرور پائپ لائن میں ہوگا اور مجھے تو اب بے چینی سے سیزن 2 کا انتظار ہے، دیکھنا ہے کہ اقبال منا زندہ کیسے بچا۔ بہت سارے سوالوں کے جواب ہیں جو ہمیں سیزن 2 میں ملیں گے۔
فائنلی آئی ایم ریلیوڈ کہ میرے پاس تم ہو کی طرح سیڈ اینڈنگ نہیں ہے. ادروائز مجھے لگ رہا تھا کہ رائٹر بھی وہی ہے, مین لیڈ بھی وہی ہے, ایسا نہ ہو کہ ہمایوں سعید کو مار دیا جائے. مزید ایکسائٹنگ ویڈیوز اور ریویوز کے لیے اسٹے ٹیون ٹو مائی یوٹیوب چینل. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.